270 दिन हो गए कि हमारे खान साहब से मुलाकात नहीं हो रही। किसी भी कैदी को मैक्सिमम 15 दिन के अलावा कन्फाइन में नहीं रखा, क्योंकि ये मुलाकातें कराओ, मुलाकातों के लिए गोशा रखो, नरम गोशा रखो, ये हमारा आईनी कानूनी हक़ है। जो हमारे रिजर्वेशन हमने अपने प्रेस रिलीज़ में जो इशू किए थे 2 जुलाई को, वो अगर ख़त्म हो गए हो तो चूँकि वो रिजर्वेशन है इसलिए हम उसमें पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। लेकिन देखें, लोग फिर भी खान साहब ही के साथ हैं। जिस तरीके से पहले पाकिस्तान के साथ 2 नंबरी कर रहा था, उंगली दिखा रहा था, अल्लाह ने कौम को यकजा करके पाकिस्तान, अफवाज पाकिस्तान के ज़रिए से उंगली नहीं, उनका पूरा हाथ तोड़ दिया है। आज अगर बुशरा बीबी की फैमिली की मुलाकात अगर हो सकती है वो हो जाए, लेकिन इस तरह खान साहब की 2 बहनें आई हुई है, अगर उनकी मुलाकात हो जाए। हमारे शोहदा इस कौम के हीरो हैं, हमारे फ़ख्र है। शहीद उनकी जो मौत है वो कौम की हयात है। 270 दिन हो गए कि हमारे खान साहब से मुलाकात नहीं हो रही। और मैं एक बात का ज़रूर ज़िक्र करूँगा कि UN असम्बली ने जिस वक्त 17 दिसंबर 2015 को एक रिज़ोल्यूशन 17/175 पास मंजूर कर लिया था, तो वो नेल्सन मंडेला रूल्स थे। उसमें से रूल्स 43, 44 और 58 यही थे कि किसी भी कैदी को मैक्सिमम 15 दिन के अलावा, जो मैक्सिमम टाइम पीरियड रखा था कि इसके अलावा कभी कन्फाइन में नहीं रखा, और अगर ऐसा होगा तो वो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन होगी इंटरनेशनल सतह पर। मैं समझता हूँ, पहले भी मैं कहता रहा हूँ कि ये मुलाकातें कराओ, मुलाकातों के लिए गोशा रखो, नरम गोशा रखो, ये हमारा आईनी कानूनी हक़ है। इनको आप किसी सूरत ना रोकें। मुलाकातें होगी तो हालत बेहतर होगी। बीवी के बच्चों को, जो बच्चे हैं वो मिलेंगे उनके साथ, खान साहब से बहनों की मुलाकात होगी, लीडरशिप की मुलाकात होगी, वकला की मुलाकात होगी, तो चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएगी। ये लोग भी इतना नहीं आएंगे। ये जितना भी आप इसको रोकेंगे, इतनी ज़्यादा हालात ख़राब हो रहे हैं, तशवीश बढ़ रहा है खान साहब के सेहत के बारे में, बुशरा बीबी की सेहत के बारे में। ये इंतहाई गैर इंसानी सलूक है। तो मैं एक मरतबा फिर मुतालबा करूँगा कि हमारी मुलाकातें कराओ, मुलाकातों को ना रोको। मुलाकातों को जिसने भी रोका है, मैं नहीं समझता हूँ मुल्क का खैर ख्वाह है, वो समझता है कि इसकी क्या इम्प्लिकेशंस हो रही है। 270 दिनों से किसी की मुलाकात रोकना, मैं समझता हूँ पूरी दुनिया में कभी नहीं हुआ होगा। तो ये एक हद है जो क्रॉस कर गई। मज़ीद बेहतरी अब आनी चाहिए। आज अगर बुशरा बीबी की फ़ैमिली की मुलाकात अगर हो सकती है वो हो जाए, लेकिन इस तरह खान साहब की 2 बहनें आई हुई है, अगर उनकी मुलाकात हो जाए तो आवाम को तसल्ली हो जाएगी, खान की सेहत के बारे में ख़बरें आएगी। जहाँ तक दहशत गर्दी का ताल्लुक़ है, तो दहशत गर्दी इस मुल्क में नासूर है। हम पहले भी कह चुके हैं, दहशत गर्दी हर सूरत में इस मुल्क से ख़त्म हो। हमारे जो शोहदा है वो जान के नजराने पेश कर रहे हैं, चाहे वो अफवाज पाकिस्तान है, चाहे वो इदारों के लोग हैं, चाहे वो पुलिस है। हमारे शोहदा इस कौम के हीरो हैं, हमारे फ़ख्र हैं। शहीद उनकी जो मौत है वो कौम की हयात है। तनख्वाह तो क्या, दुनिया के सारे ख़जाने उनकी कुर्बानी का नेमुल बदल नहीं है। वो यतीम बच्चे, वो बेवाएँ, वो वालदेन, वो हमारे हीरो हैं। हम उनके साथ हैं, उनकी कुर्बानियों के मोतरफ़ हैं। हम उनको सलाम पेश करते हैं, हमेशा उनके साइड पर रहेंगे। मैं सारी सियासी लोगों से ये कहूँगा, मुल्क ऑलरेडी बड़े मुश्किलात में है। जब सियासी गुफ्तगू हो तो उसमें हमारे शोहदा को ना घसीटें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जिसके साथ भी कुर्बतें बढ़ रही है, हम बड़ा कैटेगोरिकली स्टेटमेंट दे चुके हैं। दहशत गर्दी पे सिर्फ एक ही मौके पे, वो ये कि दहशत गर्दी नासूर है, इस मुल्क की कैंसर है, इसकी तरक्की के सबसे बड़ी रुकावट जो है तो दहशत गर्दी है। दहशत गर्दी पे कोई दो राय नहीं है। दहशत गर्दी ख़त्म होनी चाहिए। नेशनल एक्शन प्लान के ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। अगर मौलाना साहब की पूरी स्पीच मैंने नहीं सुनी है कि उन्होंने क्या कहा, लेकिन जो शोहदा रिलेटेड अल्फाज है मैं उससे डिसएग्री करता हूँ। खसूसन अफवाज पाकिस्तान को तनकीद का निशाना बनाया है। इस हवाले से क्या फरमाइएगा। अब मौलाना साहब ने अपनी स्पीच में खसूसन अफवाज पाकिस्तान को जो है तनकीद का निशाना मैं तो कह रहा हूँ सियासत के लिए 20 और चीज़ें मौजूद है। कोई ऐसी चीज़ को डिस्कस ना करे जो मुतनाज़ हो। हमें हल ढूंढना है बजाय इसके कि मसाइल को हम मज़ीद उलझाएं। दूसरी बात है, इस मुल्क की 70 साल में जो कुछ हुआ है या जो कुछ आज हो रहा है, जिस तरीके से सख्तियाँ लोग बर्दाश्त कर रहे हैं, इसकी अगर आप कोई ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन बनाएंगे तो अनगिनत स्टोरियाँ होगी। उसमें किसने क्या रोल प्ले किया है वो तारीख़ ख़ुद फैसला करेगी। लेकिन मुल्क को अगर बेहतरी की तरफ लेके जाना है तो वो चीज़ें उठा ले जिससे कौम की बेहतरी की तरफ हम लेके जा सकते हैं। यह जो दहशत गर्दी है उस पर यकसां हमारे वो हो बयानियाँ। आज जिस तरीके से BLA वाले कह रहे हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उनका एक साजिश है, हम तो पहले कह चुके हैं कि BLA हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान BLA, BLA राय, राय BLA।
اس کے خلاف پورا ملک پورا قوم سارے لوگ یکجائے اور انشاءاللہ تعالی جو ملک کے دشمن ہیں خاص کر مئی 2025 کے بعد اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو جو بڑی کامیابی دی ہے انڈیا کو جو پسپائی ہوئی ہیں انڈیا وہ نہیں بول رہا اور اس کے آڑ میں وہ پراکسی وار پاکستان میں کھیلنے کی کوشش کرے گا جس طریقے سے پہلے پاکستان کے ساتھ 2 نمبری کر رہا تھا انگلی دکھا رہا تھا اللہ نے قوم کو یکجا کر کے پاکستان افواج پاکستان کے ذریعے سے انگلی نہیں ان کا پورا ہاتھ توڑ دیا ہے اب انشاءاللہ ان کی سارے ارادے ختم ہوں گے وہ جہاں جہاں پاکستان پہ حاوی ہونے کی اور وار کرنے کی کوشش کریں گے ان کو منہ کھانی پڑے گی پوری قوم انڈیا کے خلاف پہلے بھی متحد تھا آج بھی متحد ہے اور وہ زمین جس کی بھی ہے چاہے وہ افغانستان کی زمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو چاہے وہ ہندوستان کی زمین پاکستان کے خلاف ہو ہم سب کی یک زبان مذمت کرتے ہیں ریاست مخالف بیانیے کی حمایت کبھی نہیں کریں گے ہم حرز سرائی کی حمایت کبھی نہیں کریں گے اس لیے اگر کوئی قانون کو ہاتھ میں لیتا ہے ان کا بندہ مرے ارینجر کا بندہ مرے پاکستانی مرتے ہم نہیں چاہتے خون خرابہ ہو اس لیے تو ہم نے مطالبہ کیا تھا کہ لیڈران کو وہاں جانے دے مولانا صاحب کو جانے دے مسلم لیگ جو جماعت اسلامی کے لیڈر کو جانے دے اچکزئی صاحب کو جانے دے پی ٹی آئی کو جانے دے سب لوگوں کو جانے دے تاکہ وہ ملے آپس میں لوگ کوئی ناراض بھی ہو جاتے ہیں لیکن صلح بھی ہو سکتا ہے اس لیے وہاں کشمیری پاکستانی ہے پاکستانی کشمیری ہے وہاں بھی آپ مصلحتی کوشش کرے بجائے اس کے کہ خون خرابہ ہمارے جتنے کارکن ہم سے توقع رکھتے تھے شاید ہم ان کے توقعات پہ پورا نہیں اترے اور وہ ہم سے ناراض ہے اور ہم سے بدظن بھی اور ہمارے خلاف وہ باتیں بھی کر رہے ہیں اور میں ان کو نیچرلی سمجھتا ہوں بیکاز وہ یہی سمجھتے ہیں کہ دیکھو وہ تو عام لوگ ہیں لے پرسن ہیں ان کو اتنے ان چیزوں کا کمپلیکیشنز کا نہیں پتہ وہ سمپل یہ کہہ رہے ہیں خان صاحب کے پاس کیوں ڈاکٹر نہیں جا رہا خان صاحب کی ملاقاتیں کیوں نہیں ہو رہی آپ لوگ کر کیا رہے ہو تو یہ ایک نیچرل ہے لیکن ہم ان کو یہ باور کراتے ہیں کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں آئین قانون کے مطابق ہر جگہ آواز اٹھا رہے ہیں اور ہم ان کو کہتے ہیں کہ آپ اشتعال میں نہ آنا آپ ہمارے ساتھ رہو آپ اکٹھے رہو آپ خان کے ساتھ رہو انشاءاللہ آخری جو کامیابی ہوگی وہ حق کی ہوگی ہمارے ساتھ جہاں تک آزاد کشمیر کا تعلق ہے ہم نے بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے بائیکاٹ ہمارا فائنل ہے لیکن ہم نے یہ کہا تھا کہ اگر وہاں کے حالات بدل گئے چینج ہوئے تو ہم اس کو ریویو بھی کر سکتے ایز وی اسپیک وہ حالات ایسے نہیں ہے کہ وہاں پر پرامن انعقاد ممکن ہو الیکشن کا یا جو ہمارے ریزرویشنز ہم نے اپنے پریس ریلیز میں جو ایشو کیے تھے 2 جولائی کو وہ اگر ختم ہو گئے ہو تو چونکہ وہ ریزرویشن ہے اس لیے ہم اس میں پارٹیسپیٹ نہیں کریں گے لیکن دیکھیں لوگ پھر بھی خان صاحب ہی کے ساتھ ہیں آپ ایک فیصلے کی ایک امپلیکیشنز آتی ہے اور اس کا جو آپ میسج باہر لوگوں کو بھیجتے ہیں پوری دنیا میں کوئی پرفیکٹ سسٹم نہیں ہے یہ کہاں ہوا ہے کہ اگر بہن یا کوئی اور بندہ آ جاتا ہے ڈی چوک میں آ جاتا ہے تو آپ ڈی چوک کو کیا بنا رہے ہو اگر کوئی وہاں بندہ آ جاتا ہے تو سمپلی بیکاز وہاں پر ہے آپ ان لوگوں کو جیلوں میں ڈال دو پھر 10 سال کے لیے اندر رکھو دیکھو نا اس سے ملک کا مزید بڑا تناؤ بڑھے گا اس میں بڑی نفرت بڑھے گی اس میں بڑی لوگوں میں ایک ہیجان کی کیفیت برپا ہوگی